बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो टांग से अपाई थी और इसका शौहर इसे व्हील चेयर पर बिठाकर आज करवा रहा था। रुकन जवानी के दौरान हिजर असवद को बोसा देना इसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, जो ज़ाहिर नामुमकिन थी, मगर फिर भी इसे यकीन था कि अल्लाह ताला की मदद से इसका शौहर इसके लिए यह भी मुमकिन बना देगा। यशमा बताती है कि मेरा तलक मर्दान से है। हम 2 बहनें और 2 भाई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 4 बहन भाई लिखे पढ़े मास्टर डिग्री होल्डर हैं। मेरे वाले साहब गांव के छोटे ज़िम्मेदार मगर इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और बारहूब शख्सियत के मालिक हैं। हम लोग पठान हैं, मगर हमारे यहाँ गांव के मुअज़्ज़ज़ शख्स जो लोगों के दरमियान अदल करके तनाज़ात को मिटाते हों, इसे मालिक कहा जाता है और लोग इसे इंतहाई इज़्ज़त और एहतराम और कदर की निगाह से देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वाले साहब भी अपने गांव में मालिक थे और हमारे घराने की इज़्ज़त थी। वाले साहब की निस्बत से ही मैं भी अपने नाम के साथ यशमा के बाद मलिक लिखती थी। मैं बहन भाइयों में सबसे छोटी और बेहद लाडली थी। हमारे घर में बिला वजह की रोक टोक नहीं थी, मगर इसके बावजूद हम लोग अपने मज़हब इस्लाम से इंतहाई लगाव रखते थे और अमली ज़िंदगी में हर मुमकिन इस्लामी तालीमात को मद्देनज़र रख कर चलते हैं। मगर एक बार शैतानी वस्वसे में आकर राह हिदायत से भटकने वाली थी, मगर मेरे वालिदैन की समझदारी और दुआओं ने बचा लिया। हुआ कुछ यूं के दौरान तालीम मुझे करीबी गांव के एक लड़के जलाल खान से मोहब्बत हो गई थी। जलाल खान बिलाशुबा एक खूबसूरत जवान था। बतौर शौहर वो भी लड़की के लिए आइडियल हो सकता था। जलाल ने मुझे अपने दिल के मेरे मुतल्लिक मोहब्बत भरे जज्बात से आगाह किया, तो मैंने भी जलाल को दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहते हुए बताया कि मैं भी इसे पसंद करती हूँ। यूँ एक आदमी रहते हुए मैं और जलाल एक दूसरे के करीब हो गए, मगर फिर भी इससे मैं कभी भी मोहब्बत के नाम पर इतना करीब नहीं हुई कि वो मुझे बिना निकाह के छू सके या हम लड़कियों की तरह मेरे साथ आवारा गर्दी कर सके। बज़ाहिर मुझे वो एक मुखलिस और वफादार इंसान लगता था, और फिर इसके कहने पर मैंने अपने घर इसके मुतल्लिक बात की, क्योंकि जलाल ने मुझसे कहा था कि इसके घर वाले मेरे घर आना चाहते हैं ताकि इसके लिए मेरा हाथ मांग सकें। जलाल के लिए मैंने घर बात की तो मेरी वालदा ने इंतहाई तवज्जो से मेरी बात सुनी और फिर मुझे कहा, बेटा कोशिश करना तुम्हारी वजह से तुम्हारे बाप की पगड़ी पर कभी दाग ना लगे। बेटा अगर पगड़ी दागदार हो जाए तो दाग धोया जा सकता है, पगड़ी को बदला जा सकता है, मगर बेटी पगड़ी को दागदार कर दे तो वो दाग पगड़ी के साथ साथ घर के मर्दों के मुंह पर मोर की तरह साबित हो जाता है और आने वाली नस्ल पर भी इस दाग के आसार बाकी रहते हैं। अपनी अनपढ़ माँ के मुंह से इतनी गहरी बात सुनकर मैं सकते में रह गई और अपनी माँ के चेहरे पर अपने लिए फिक्र देखकर थोड़ी परेशान हो गई। खैर मेरी माँ ने मेरे सामने वाले साहब से बात करने की हामी भर ली और मुझे नमाज का कहकर खुद भी मुसल्ला बिछाने लगी। मेरी माँ ने मेरे वाले साहब से बात की। वाले साहब ने रात को मुझे कमरे में बुलाया, मुझसे जलाल के मुतालिक पूछा। मैंने सब कुछ सच सच बता दिया। वाले साहब को जलाल का आता पता भी बता दिया। मेरे वाले साहब ने चंद दिन का वक्त मांगा और मुझे कुछ नसीहतें की, फिर सोने का कहकर मुझे कमरे में भेज दिया। यहाँ एक बात क्लियर कर दूँ कि जिस तरह का पठानों का कल्चर दिखाया जाता है, पठान इससे बहुत मुख्तलिफ हैं। और चाहे बेटी बीवी बहन या माँ के रूप में हो, इसे हर मुमकिन इज़्ज़त और मोहब्बत दी जाती है, इसकी बात को अहमियत दी जाती है। अगर इसके बावजूद औरत कोई गलत कदम उठाए तो गुस्सा आना फितरती बात है। लिहाजा मुझ पर भी किसी किस्म की पाबंदी लगाए बिना मुझे फ़क्त चंद नसीहतें करके मेरी मर्ज़ी पर छोड़ दिया गया, क्योंकि मेरे वालिदैन को अपनी तरबियत पर भरोसा था। मेरी तालीम जारी रही। यूनिवर्सिटी में जलाल से रिश्ते के लिए घर वालों को भेजने के मुतालिक बातचीत होती रही। मैंने इसको बताया कि मेरे घर वालों ने कुछ टाइम मांगा है। इसी दौरान इंतज़ार तवील होता गया। आखिरी साल के पेपर सर पर आ पहुँचे तो जलाल का इसरार बढ़ने लगा। मैंने एक बार फिर घर बात की जब मेरे वालिदैन इकट्ठे बैठे थे। मेरी बात सुनकर मेरे वाले साहब की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने सचमुच में अपने सर की पगड़ी उतार कर मेरे सामने फर्श पर रखी और फिर ज़मीन पर बैठकर मुझे हाथ जोड़ते हुए कहा, बेटी आप मेरे लिए मेरे अल्लाह की रहमत हैं। मैं आपको नाराज़ करके रोज़े महशर अल्लाह के सामने जवाब दे नहीं हो सकता। अगर आप अपने बाप के इन जुड़े हुए हाथों और कदमों में पड़ी इस पगड़ी की खातिर अपनी मोहब्बत छोड़ दें तो आपका एहसान होगा, नहीं तो आपका जब दिल करे जलाल को फैमिली के साथ घर बुला लें। मेरे वाले साहब के मुंह से इस हालत में जब जलाल का नाम निकला
تو پہلی بار مجھے اس نام سے نفرت ہوئی، اور نام کے ساتھ ساتھ مجھے خود سے بھی نفرت محسوس ہونے لگی۔ میں اسی وقت اٹھ کر والد صاحب کے سینے سے جا لگی اور کہا کہ بابا جان، آپ پر ایک نہیں 100 بار میں قربان جاؤں، میں دوبارہ کبھی اس شخص کا نام بھی نہیں لوں گی۔ میری بات سن کر میرے والد صاحب کے چہرے پر مطمئن ہونے کی اثرات نظر آئے اور وہ نوافل ادا کرنے لگے۔ نوافل ادا کرنے کے بعد میرے والد صاحب نے مجھے مخاطب کر کے کہا تھا، بیٹا انشاءاللہ تم حج کرنے جاؤ گی، اور حج کے وقت سین حرم میں کھڑے ہو کر ایک بار مجھے مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر صدق دل سے معاف کر دینا۔ میں والد صاحب کے سینے لگ کر سسکنے لگی اور کہنے لگی کہ بابا جان، باپ کی رضا میں تو اللہ تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے، تو آپ کا ہر حکم ماننے کو تیار ہوں۔ میرے دل میں کوئی بھی ملال نہیں ہے، مجھے میرے والدین سے زیادہ عزیز کچھ بھی نہیں، اور میں آپ کی خاطر اپنی جان تک دے سکتی ہوں۔ یہ تو فقط ایک غیر محرم کی محبت ہے۔ جب والد صاحب چلے گئے تو مجھے میری ماں نے بتایا کہ جلال کے والد اور چچاؤں نے مل کر تمہاری ایک پھپھو اور تایا کو برہنہ کر کے زندہ جلا دیا تھا، اور الزام لگایا تھا کہ انہیں غلیظ فعل کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا ہے، جو کہ سراسر جھوٹ تھا، کیونکہ 2 سگے بہن بھائی جن کے آواز قائم ہوں وہ کبھی ایسا نہیں کرتے، بلکہ حقیقت یہ تھی کہ جلال کا خاندان تمہارے باپ دادا کی زمین پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، جبکہ تمہارے تایا مزاحمت کرتے تھے۔ انہوں نے اسے گھٹیا الزام میں تمہارے تایا اور پھپھو دونوں کو زندہ جلا دیا تھا۔ اپنے 2 بچوں کی موت کے بعد تمہاری دادی تمہارے والد صاحب کو لے کر اپنے میکے چلی آئی تھی۔ تب تمہارے والد صاحب جو اس وقت فقط 14 سال کے تھے، یہ جس گاؤں میں آج ہم رہ رہے ہیں، یہ تمہارے والد کا ننیال ہے۔ وہاں جلال کے ظالم خاندان نے تمہاری پھپھو کو جلا دیا تھا۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد صاحب کو عزت بخشی اور گاؤں کا سربراہ بنا دیا۔ جب تم نے جلال کے متعلق بتایا تو تحقیق کے بعد تمہارے والد صاحب کو جب اس کے خاندان کا پتہ چلا تو وہ بہت پریشان ہوئے، مگر اس کے باوجود وہ تمہاری محبت میں جھک گئے۔ ان میں ہمت نہیں ہوئی کہ وہ تمہاری پسند تم سے چھین لیں، اس لیے انہوں نے تمہاری منت کی جو تم نے مان لی۔ اگر تم نہ مانتی تو وہ تمہاری بات مان لیتے۔ ماں کی بات سن کر میں لرز کر رہ گئی۔ تب مجھے پہلی بار احساس ہوا تھا کہ ایک باپ اپنی اولاد اور خاص طور پر بیٹی کی محبت میں کس حد تک جھک جاتا ہے۔ ایک باپ اپنی بہن پر لگا بد کرداری کا داغ اپنے جوان بھائی کو برہنہ کرنے والے اور ان کو زندہ جلانے والوں کو اپنی دہلیز پر آنے کی اجازت دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، فقط اس لیے کہ اس ظالم خاندان کا ایک لڑکا اس والد کی بیٹی اپنی مرضی سے ہم سفر چننا چاہتی ہے۔ میں نے لعنت بھیجی ایسی محبت پر جس سے میرے والد صاحب کا دل دکھا۔ اس دن کے بعد کبھی جلال کے متعلق سوچا بھی نہیں، اور اپنے والد صاحب کے کہنے پر اصغر خان نامی لڑکے سے شادی کر لی، جو فوج میں سپاہی تھا۔ بعد ازاں اس نے کمیشن اپلائی کیا اور کمیشن آفیسر بن گیا۔ آج میرا شوہر لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے پر فائز ہے۔ کچھ عرصہ قبل ایک حادثے میں میری ٹانگ ضائع ہو گئی تھی، میں چلنے پھرنے سے قاصر ہو گئی، مگر میرا شوہر میرا سہارا بن گیا۔ میری خواہش پر مجھے اپنے ساتھ حج کرانے لایا۔ ابھی بظاہر ممکن نہیں تھا، مگر پھر بھی مجھے یقین تھا اپنے ہم سفر پر کہ وہ ہجر اسود کو بوسہ دینے کا انتظام کرے گا، اور آخرکار اس نے میری ہجر اسود کو بوسہ دینے کی خواہش پوری کر دی۔ میرے والدین فوت ہو چکے ہیں، ہر کوئی ہجر اسود کو بوسہ دے کر خوش ہو رہا ہے، مگر میں تو رو پڑی ہوں، اور میں نے روتے ہوئے بلند آواز میں اپنے والد صاحب کا نام لیتے ہوئے پکار کر کہا، بابا جان، مجھے آپ کی پسند پر فخر ہے۔ اے اللہ، مجھے تو نے میرے باپ کے لیے اس جہان میں رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اے اللہ، آج اسی رحمت کے صدقے میرے والد صاحب کو بخش دے، ان کو گناہ معاف فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آخر میں نصیحت کروں گا کہ والدین کی رضا میں رب کی رضا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ویڈیو واچ کرنے کے لیے شکریہ، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔